बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमावस की रात थी। जामपुर की हवेली में दूर दूर तक सन्नाटा फैला हुआ था। यह हवेली कई एकड़ पर मुश्तमिल थी, जिसके सारे कमरे उस वक्त तारीकी में डूबे हुए थे, सिवाय एक कमरे के कि जिसकी खिड़की से छलकती हुई रोशनी में एक अरसे से जागती हुई आंखें शदीद इज़्तिराब में मुब्तला थी। वो इस बिस्तर पर करवटें ले लेकर थक चुका तो वो उठकर बैठ गया और अपने जहन में बनती बिगड़ती शक्लों और आवाज़ों से इस कदर बेहाल हो गया कि उसने अपने सर के बाल अपने हाथों की मुट्ठियों में जकड़ लिए। यकायक नीली की बेबसी में डूबी पुकार और चेहरा जब उसकी निगाहों के सामने घूमता तो उसकी इज़्तिराबी हालत मजीद बिगड़ने लगी। वो अपने कमरे में किसी शेर की तरह चकराने लगा और फिर दरवाज़ा खोलकर ऊपर वाले फ्लोर की बालकनी से गुजरता हुआ सीढ़ियां तेजी से उतरने लगा। इस हवेली के सारे मकीन ख्वाब खरगोश के मजे ले रहे थे, लेकिन एक वो था कि जिससे नींद एक अरसा हुआ रूठ चुकी थी। उसने जो ही टीवी लाउंज के दरवाजे को खोला तो उसके जिस्म पर लिपटी हुई काली चादर तेज हवा के झोंके से लहराने लगी। तो उसने चादर के एक सिरे को अपने हाथों की मुट्ठी में मजबूती से पकड़कर उसे अपने कंधों की तरफ उछाल दिया और जो ही बाहर निकलने लगा कि अचानक शाह बीबी ने उसके कंधे पर हाथ रख दिया। शाह बीबी जो अभी मुसल्ले पर तहज्जुद के लिए खड़ी थी कि उसे देखकर एकदम उसकी तरफ लपकी। नीली के जाने के बाद शाह बीबी की जिंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली रूनुमा हुई। उन्होंने अपने तमाम सोशल सर्कल से किनारा कशी इख्तियार कर ली, लोगों से मिलना जुलना तर्क कर दिया। फिर उनके अल्लाह से राजो न्याज बढ़ गए। वो नमाज और कुरान की पाबंद हो गईं और रातों को उठकर बड़ी बेकरारी से अल्लाह को पुकारते हुए तहज्जुद गुजार बन गईं। उस बदनी इबादत ने उनके ऊपर गहरा असर डाला कि उन्होंने सबसे पहले अपने लाइफ स्टाइल को खैराबाद कह दिया। जर्क बर्क से सजे महंगे मलबूसात और कीमती जेवरात से सजा उनका बदन उस दिखावे से बहुत दूर हो गया। अब वो लिबास जो भी पहनती उसका रंग सफ़ेद ही होता। हाथों में तस्बीह और आंखों में दूर दूर तक उदासी और खालीपन उनकी शख्सियत का हिस्सा बन गया था। वो सिर्फ एक वक्त का खाना खाती, हालांकि वो इंतहाई खुश खुराक थी, लेकिन अब सारा दिन में एक चपाती शोरबे वाले सालन के साथ खा लेती और कभी कभी तो खाना सामने पड़ा होता और उनके लिए एक लुकमा लेना भी मुहाल हो जाता। लेकिन अब उनकी ज़िंदगी का महवर उनका इकलौता बेटा था, जिसकी वजह से उनकी रातें अक्सर जाग कर गुजरने लगीं। अभी भी वो तहज्जुद की नमाज पढ़ते हुए उठकर उसकी तरफ आई और उसे पुकारा, रुको, कहाँ जा रहे हो? वो पीछे मुड़ा। उसकी आंखों में दूर दूर तक टिपन था। लहू टपकाती आंखों में देखना बड़े सब्र की बात थी। शाह बीबी अब उसके सामने आकर खड़ी हो गईं। जवार बच्चे, आखिर कब तक ये सिलसिला चलेगा? लगभग साल हो गया, अब तक तो शायद वो मर चुकी हो। वो बोली तो उनकी आवाज में लर्जिश सी थी, लेकिन उनकी बात सुनकर जबार की आंखों में नमी सी उतर आई और होंठ कांपे। यही वो लम्हा था जब उन्हें थोड़ी हिम्मत हुई और उन्होंने दोबारा बोलना शुरू किया। जबार शाह, तुम इस हवेली के वाहिद वारिस हो। अगर तुम्हें कुछ भी हो गया तो सोचो मेरा क्या बनेगा। तुम जहां नीली के लिए इतना सोचते हो, इतना अपनी माँ के लिए क्यों नहीं सोचते? इतना अपनी माँ के लिए क्यों नहीं सोचते? क्यों जबार शाह, क्यों? एक बार मार डालो मुझे। जरा जरा मरने से तो एक ही बार मेरे लिए मरना बेहतर है। वो उसके चौड़े सीने पर अपने बूढ़े हाथ रखे हुए रो दी तो आंसुओं की एक लकीर जवार शाह के चेहरे को भिगोती हुई उसकी घनी दाढ़ी में जज्ब हो गई। जवार शाह ने शिद्दत जज्बात से मगलूब होकर बोलना चाहा, लेकिन उसके मुंह से कोई आवाज ना निकली। मारे बेबसी के उसने अपने गले पर हाथ रख दिया और फिर गुस्सा उसकी कनपटी को भंभोरने लगा। उसने गुस्से से शाह बीबी को देखा और फिर अपने गिरेबान को उनके नातमा कंधों से छुड़ाते हुए उसने लाउंज के दरवाजे को जोर से खोला और बाहर तेजी से निकल गया। शाह बीबी उसकी इस तरह हालत को देखकर वहीं दोजानों बैठ कर रोने लगी। उन्होंने अपने मुंह पर हाथ रखा ताकि उनके रोने की आवाज कोई न सुने। जवार शाह के रास्ते में दो गुजरगाहें थी। एक का रास्ता उस कस्बे में शाहराह की तरफ जाता था, जबकि दूसरा रास्ता उस कस्बे के सबसे कदीम जंगल की तरफ जाता। कस्बे के लोग ज्यादातर उस जंगल में बने शॉर्टकट रास्ते की वजह से कस्बे की मेन शाहराह तक जल्दी पहुंच जाते थे। इसी वजह से वो बिला झिझक उस रास्ते का इस्तेमाल करते थे।
لیکن یہ شارٹ کٹ راستہ عموماً دن کے وقت استعمال میں لایا جاتا تھا۔ رات کو یہاں سے گزرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، کیونکہ یہاں پر ہونے والے خوفناک حادثات جو کئی بار رونما ہو چکے تھے، لیکن ان کے بارے میں عام انسانی ذہن یہ بات قبول کرنے کو تیار نہیں تھا کہ یہ کسی انسان کی کارروائی ہوگی، بلکہ یہ سیدھا سیدھا کسی ہوائی مخلوق کی کارروائی لگتی تھی۔ اس جنگل میں جنگلی جانور نہ ہونے کے برابر تھے۔ یہ جنگل چونکہ انسانی بستی کے قریب تھا، اس لیے یہاں سے جنگلی جانور کوچ کر گئے۔ اس لیے دن کے وقت تو لوگ یہاں سے آسانی کے ساتھ گزر جاتے، لیکن رات کے وقت یہاں سے کافی لوگ ڈرے، اور جو ڈرے انہوں نے یہی بتایا کہ اس جنگل میں رات کے وقت کچھ عجیب پر اسراریت اور عجیب و غریب آوازیں ہیں کہ ان کو سن کر ہی دل پر ہیبت طاری ہو جاتی ہے۔ آواز کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، اور ایسا لگتا ہے جیسے کوئی بہت سارے لوگ آپ کے ارد گرد موجود ہوں، اور ان کی موجودگی بھی باقاعدہ آپ کو محسوس ہونے لگتی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ جو لوگ بھی اس جنگل میں رات کو سفر کر کے واپس آئے اور جو بھی اپنے محسوسات لوگوں کو بتاتے، اس کے اگلے دن ہی یہ لوگ دیوانے ہو گئے، اور پھر انہی دیوانوں نے اٹھ کر عام لوگوں پر حملے کرنا شروع کر دیے، جس کی وجہ سے گھر والوں نے انہیں مینٹل ہاسپٹل میں داخل کر دیا، لیکن وہاں رات کو یہ پراسرار طریقے سے مر گئے، جس کی وجہ آج دن تک معلوم نہ ہو سکی۔ اس کے بعد یہ معاملہ پورے قصبے میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گیا، اور پھر لوگوں نے رات کے وقت یہاں سے گزرنا چھوڑ دیا۔ اگر رات کو بہت ایمرجنسی بھی ہو جاتی تو بھی یہاں سے کوئی نہیں گزرتا تھا، بھلے انہیں لمبے راستے کو ہی اختیار کر کے مین شاہراہ تک ہی کیوں نہ پہنچنا پڑتا۔ لیکن زوار شاہ رات کو یہاں اپنی بے پناہ گھبراہٹ اور شدید ڈپریشن کی وجہ سے اس جنگل میں داخل ہوتا، اور خاص کر اس جگہ جہاں اس سے نیلی جدا ہوئی تھی، اس جگہ پہنچ کر زوار شاہ کی دیوانگی دیکھنے کے قابل ہوتی تھی۔ سارا قصبہ رات کو اس جنگل میں آنے سے ڈرتا تھا، وہیں زوار شاہ اس جنگل میں رات کو بنا خوف کے آتا۔ آج بھی وہ ٹارچ ہاتھ میں جلائے اس جنگل میں چلے جا رہا تھا کہ اسے اچانک ٹارچ کی روشنی میں ایک انتہائی سنہری سی چیز چمکتی ہوئی دکھائی دی، تو وہ چونک کر کھڑا ہو گیا اور سوچنے لگا کہ یہ لمبی سی سنہری رسی جو اتنی چمک رہی ہے کیا ہے۔ وہ رات کے اس پہر اس سنہری نظر آنے والی چیز سے خوف زدہ نہ ہوا، کیونکہ خوف اس نے بہت پہلے اپنی زندگی سے نکال باہر کیا تھا۔ نزدیک جا کر جب اس نے دیکھنے کی کوشش کی تو اسے اندازہ ہوا کہ یہ تو رسی نہیں ہے۔ اس کی آنکھیں حیرت سے چندیا گئیں۔ یہ ایک سنہری رنگ کا سام تھا، جس کے جسم کے آر پار ایک تیر سا تھا، اور تیر والی جگہ پر بے تحاشا خون رس کر زمین پر جذب ہو رہا تھا۔ زوار شاہ نے دائیں بائیں دیکھا، ہر طرف خاموشی کا راج تھا، اور اس خاموشی میں کہیں الو کی پراسرار آواز گونجتی تو جنگل کے اس پہر یہ آواز دل کو خوف زدہ کر دیتی۔ لیکن زوار شاہ اس ڈر سے بے نیاز ایک پتلی سی شاخ سے جو اس سانپ کے نزدیک کی رکھی تھی اٹھا کر اسے آہستہ آہستہ چھونے لگا، تو اسے اس سانپ میں کوئی حرکت محسوس نہ ہوئی، کہیں یہ مر نہ گیا ہو۔ یہ سوچ کر اس نے دوبارہ اس شاخ سے اس کے جسم کو چھوا، مگر وہ سانپ اپنی جگہ سے بالکل نہ ہلا۔ اب زوار نے اس سانپ کو اپنی انگلی سے ہاتھ لگایا تو اسے اس کا جسم حیرت انگیز حد تک ٹھنڈا لگا۔ آج کل بارشوں کی وجہ سے جنگل کے کافی اندر جہاں درختوں کا جھنڈ تھا وہاں خنکی اور نمی بڑھ گئی تھی، جس کی وجہ سے یہاں کافی ٹیمپریچر باہر کے ٹیمپریچر سے مختلف تھا اور ٹھنڈا تھا۔ یہ حصہ درختوں کی وجہ سے کافی گنجان سا لگتا تھا، اور بڑے بڑے درختوں کی وجہ سے سورج کی روشنی زمین تک نہیں پہنچتی تھی۔ اس وجہ سے جنگل کی زمین میں اس جگہ سے ہلکی نمی اور گلاہٹ محسوس ہوتی۔ خدا جانے کب سے پڑا ہے، زوار شاہ کے دل میں خیال سا ابھرا۔ اس سانپ کے جسم سے خون ابھی تک نکل رہا تھا، مطلب یہ کہ یہ حادثہ ابھی ہوا ہے، شاید بچ جائے۔ اس نے سوچا، اور پھر ایک دم سے اسے گیلی زمین سے اٹھا لیا تو وہ سانپ اس کے ہاتھوں میں جھول سا گیا۔ زوار شاہ اب کھڑا تھا اور اس کے ہاتھوں میں پکڑا ایک لمبا موٹا سا سانپ بے حس و حرکت سا تھا۔ اس نے کچھ دیر دیکھا اور پھر ہمت کر کے اس کے جسم سے تیر کھینچا تو سانپ کے جسم کو ایک جھٹکا سا لگا۔ زوار شاہ کو یہ لگا کہ شاید یہ اب اٹھ جائے گا، لیکن ایسا نہ ہوا۔ سانپ کے جسم سے تیر نکالنے والی جگہ سے خون بھل بھل کر باہر نکل رہا تھا، تو زوار شاہ نے اس جگہ پر اپنا رومال باندھ دیا اور وہاں سے گھر کی طرف چل پڑا کہ اچانک الو کی تیز آوازیں اسے ہر طرف سے سنائی دینے لگیں۔ اس قدر شور اٹھا کہ کان کے پردے پھٹنے لگے، جیسے وہ اسے کسی انتہائی آنے والے خطرے سے آگاہ کرنا چاہ رہے ہوں۔ آج پہلی بار زوار شاہ کو جنگل کے اس حصے میں آ کر انتہائی
پر اسراریت سی محسوس ہوئی۔ الوؤں کی آواز کا ایک دم سے بڑھ جانا، قدموں کی چاپ کا مسلسل آنا، گھٹن کا احساس اور عجیب سی خوشبو کا پھیلتے جانا، ان ساری علامات کا ایک دم ظہور زبار شاہ کو پریشان کرنے لگا۔ زبار شاہ پیشے کے اعتبار سے ویٹنری ڈاکٹر تھا، اس لیے وہ کسی بھی جاندار کو اس تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ لہٰذا اس نے بر وقت فیصلہ کیا اور یہاں سے جانے کے لیے تیز تیز قدم اٹھاتا جنگل سے باہر نکلا تو اسے ایسا لگا کہ جس ہاتھ میں اس نے سام پکڑ رکھا تھا وہاں وزن بڑھ سا گیا ہے، تو اس نے اس سام کو دوسرے ہاتھ میں پکڑ لیا۔ لیکن ایک بات اس کے ذہن کو بڑی بری طرح سے الجھانے لگی کہ جب اس نے اس سام کو پکڑا تھا اور تیر نکالنے سے پہلے اپنے ہاتھ میں اٹھایا تھا، اس وقت اس سام کا وزن بالکل بھی اسے محسوس نہیں ہو رہا تھا، لیکن جو ہی اس نے وہ تیر نکالا تو ایک دم سے اس سام کا وزن کئی گنا بڑھ گیا تھا۔ اچانک چلتے چلتے وہ زوردار دھکے سے زمین پر منہ کے بل گرا، لیکن گرنے سے پہلے اس نے سانپ کے سر پر اپنا مضبوط ہاتھ رکھ دیا، ورنہ سامنے پڑے ایک نوکیلے پتھر پر آ کر اس سانپ کا سر لگ جاتا تو شاید اس کا سر پاش پاش ہو جانے سے نہ بچ سکتا۔ سانپ کو مزید زخمی ہونے سے بچاتے بچاتے زبار شاہ کا اپنا ہاتھ اس نوکیلے پتھر پر لگا اور زخمی ہو گیا۔ زبار شاہ جب زمین پر گرا تو اس نے فوراً اپنا موبائل نکالا، ٹارچ آن کی اور پلٹ کر پیچھے دیکھا کہ کس نے اسے دھکا دیا ہے، مگر وہاں تو کوئی بھی نہ تھا۔ پہلی بار زبار شاہ کا دل بری طرح سے دھڑکنے لگا۔ اس نے غور سے سانپ کی طرف دیکھا جو اب بھی اس کے ہاتھ میں بے حس و حرکت تھا اور رومال والی جگہ اس کے خون سے سرخ ہو رہی تھی۔ کون مجھے اتنے زور کا دھکا دے سکتا ہے؟ زبار شاہ کے ذہن میں یہ بات آئی تو اس نے موبائل کی ٹارچ سے دائیں بائیں روشنی ڈال کر دیکھا۔ وہ کوئی وہم کا مریض نہ تھا، نہ ہی توہم پرستی کا شکار تھا، نہ ہی اس نے جن بھوتوں کی کہانیوں پر یقین کیا تھا، لیکن کچھ تو تھا۔ وہ ٹارچ کی روشنی ہر طرف پھیلاتے ہوئے مسلسل سوچے جا رہا تھا، اور اس سے سوچنے کی وجہ یہ تھی کہ اسے باقاعدہ اپنی کمر پر کسی کے زوردار ہاتھ محسوس ہوئے تھے۔ وہ بھی یہی سوچ رہا تھا کہ اچانک اسے پائل کی آواز سنائی دینے لگی۔ اس کے جسم پر رونگٹے کھڑے ہو گئے تو زبار نے ایک دم آیت الکرسی پڑھنی شروع کر دی۔ وہ فوراً وہاں سے اٹھنے لگا اور سام کو بھی اپنے مضبوط ہاتھوں میں اٹھا لیا۔ اسے یہاں پر بے یار و مددگار زخمی حالت میں چھوڑنے کے لیے اس کا دل آمادہ نہ ہوا۔ وہ اٹھ کر جو ہی چلنے لگا تو اسے محسوس ہوا جیسے کوئی مسلسل اس کے پیچھے پیچھے آ رہا ہو، لیکن اب کی بار اس نے پلٹ کر پیچھے دیکھنے کی حماقت نہیں کی اور مسلسل قرآنی آیات کا ورد بھی کرنے لگا۔ اسے اپنے قریب ہی چلتے چلتے خوشبو بھی محسوس ہونے لگی۔ اچانک اسے اپنے کانوں کے قریب ایک سرگوشی سی محسوس ہوئی، جیسے کوئی اسے کہہ رہا ہو کہ اسے یہاں ہی چھوڑ کر جاؤ، کیوں اس مصیبت کو اپنے گلے کا ہار بنانے پر تلے ہوئے ہو۔ لیکن زبار شاہ نے اونچی اونچی آواز میں قرآنی آیات پڑھنی شروع کر دی، مگر وہ سرگوشی اس کے کانوں سے دور نہ ہوئی۔ کوئی مخلوق اس کے ساتھ ساتھ مسلسل چل رہی تھی اور اسے اس سانپ کو پھینکنے پر اصرار بھی کرتی جا رہی تھی۔ شاید زبار کی بچت اس وجہ سے بھی تھی کہ وہ مسلسل قرآنی آیات کا ورد کر رہا تھا، ورنہ شاید اس کا بھی حال برا ہو جاتا، کیونکہ دھکا لگنے سے اسے اس بات کا واضح احساس ہو چکا تھا کہ جو مخلوق اس کے پیچھے آ رہی ہے وہ کوئی عام مخلوق نہیں ہے، بلکہ انتہائی طاقتور اور زور آور ہے۔ حویلی کا مین دروازہ جو ہی زبار شاہ کو نظر آیا تو اس کی سانس میں سانس آئی اور وہ اس دروازے کو کھول کر فوراً اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے آنے والی مخلوق حویلی کے دروازے کے باہر ہی رک گئی، کیونکہ نہ تو اسے اندر آتے ہوئے کسی پائل کی آواز سنائی دی اور نہ ہی کوئی خوشبو اسے محسوس ہو رہی تھی۔ زبار نے ایک سکھ کا سانس لیا اور ٹی وی لاؤنج کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا، جہاں شاہ بی بی ابھی بھی جائے نماز پر بیٹھی ہوئی اس کی سلامتی کی مسلسل دعائیں مانگتے ہوئے سجدہ ریز تھیں۔ زبار شاہ کی مخصوص خوشبو جب شاہ بی بی کو آئی تو وہ ٹھٹک کر اٹھ گئیں اور مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھنے لگیں۔ آج بہت جلدی آ گئے ہو زبار، سب خیریت ہے؟ اور پھر ان کی نظر زبار کے ہاتھ سے ہوتی ہوئی دوسرے ہاتھ پر گئی تو وہ ایک دم سے پریشان ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگی۔ یہ تمہارا ہاتھ کیسے زخمی ہوا اور یہ کیا اٹھا کر لائے ہو؟ جب وہ اس کے نزدیک پہنچی تو یہ دیکھ کر ان کی آنکھیں پٹی کی پٹی رہ گئیں کہ زبار کے دوسرے ہاتھ میں سانپ ہے، تو ایک دم ان کا ہاتھ اپنے سینے پر آیا۔ یہ کیا اٹھا کر لے آئے ہو؟ یہ سانپ ہے اور زخمی ہے۔ تو زبار نے سر ہلایا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ پھر ضروری مرہم کرنے کے لیے اپنی اسٹڈی ٹیبل پر اس نے اس سانپ کے جسم کو رکھا اور روئی اور پٹی لے کر اس کا زخم اچھی طرح سے صاف کیا،
फिर उसे मुकम्मल तौर पर तिब्बी इमदाद देने के बाद अपने पास रखते हुए पिंजरे में उसे बंद कर दिया। वो अपने इल्म के मुताबिक जान चुका था कि ये सांप नहीं बल्कि नागिन है, और इच्छाधारी नागिन लगती है, जो पूरी दुनिया में एक नायाब नस्ल के तौर पर जानी जाती है। और ये नस्ल पूरी दुनिया में बहुत तेज़ी से ख़त्म हो रही है, क्योंकि उसका शिकार मुख्तलिफ मकासद और ताकत के हुसूल के लिए किया जाता है। ज़बार उसे देखकर बहुत हैरान हुआ। ये बहुत ही खूबसूरत नागिन थी। उसका जिस्म काफ़ी गहरा था, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता था कि ये बचेगी या नहीं। लेकिन बहरहाल ज़बार ने अपनी तरफ से तमाम तिब्बी हरबे आजमा डाले, और अब थकन से उसका जिस्म चूर चूर होने लगा। तो उसने अपने लिए इलेक्ट्रिक केतली पर काफ़ी बनाने के लिए पानी गर्म किया और काफ़ी बनाने लगा। उसने पिंजरे का दरवाज़ा अच्छी तरह से बंद किया और फिर अपने बिस्तर पर काफ़ी का मग लेकर बैठ गया। बाहर एकदम तेज़ झक्कड़ चलने लगे। उसे बड़ी हैरत हुई कि अभी तो मौसम बिल्कुल साफ था, ये एकदम इतना ख़राब कैसे हो गया। उसने खिड़की से पर्दे हटाए तो कद आदम शीशे वाली खिड़कियों से उसने बाहर की तरफ देखा तो बाहर लान में लगे हुए सनोवर कीकर शीशम के दरख्त तेज हवा के झक्कड़ से दाएं बाएं झूम रहे थे, और उनकी शाखों से पैदा होने वाली आवाज़ झक्कड़ के साथ मिलकर अजीब खौफनाक सी हो गई थी। दूर कहीं बिल्लियों के रोने की बदस्तूर आवाज़ उसके कानों में पड़ने लगी। बाहर मजीद गहरा अंधेरा छा गया। बार बार कड़कती बिजली और गरजते बादल उस रात को और भी भयानक बना रहे थे। ज़बार ने अपनी खिड़की के पर्दे बराबर किए, टेबल लैंप को रोशन किया और कमरे की ट्यूबलाइट को बंद करके वो बिस्तर पर दराज हो गया। उसने अपनी आंखें बंद की ही थी कि उसे रास्ते में होने वाले तमाम वाकयात की रील अपने सामने चलती हुई महसूस हुई। तो उसे अपने बाजुओं में फिर से रोंगटे खड़े होते हुए महसूस हुए। ये सब क्या था? ये मेरा वहम तो नहीं हो सकता। यकीनन इन सब वाकयात का ताल्लुक इस नागिन से हो सकता है। ये सब सोचते सोचते ज़बार ने गर्दन मोड़कर पिंजरे में सोई हुई नागिन की तरफ देखा, जो अब भी बेसुध पड़ी हुई थी। लेकिन फिर उसने अपनी आंखें बंद कर ली और सोने की कोशिश करने लगा। अगले दिन जब वो सोकर उठा तो उसके जहन से वो नागिन निकल चुकी थी। उसने हाथ मुंह धोया और कमरे से निकल गया। उसका इरादा आज हॉस्पिटल से छुट्टी करने का था, लेकिन एक इमरजेंसी कॉल आने की वजह से वो हॉस्पिटल की तरफ गया। उसने वहाँ एक ज़ख्मी जानवर का केस निपटाया और फिर इसी दौरान उसे अचानक उस इच्छाधारी नागन का ख्याल आया, तो वो छुट्टी लेकर घर आ गया। वो जो ही घर में दाखिल हुआ तो सामने से आती शाह बीबी के चेहरे पर तफक्कुरात देखकर वो चौंक सा गया और फिर सीधा कमरे में जाने का इरादा मौकूफ करते हुए वो उनकी तरफ बढ़ा। उसने इशारे से दरियाफ्त किया, आप इतनी घबराई हुई क्यों हैं? तुम इतनी सुबह सुबह कहाँ चले गए थे? शाह बीबी ने फिक्रमंदी से पूछा। तो उसने थके थके अंदाज में इशारे से बताया कि हॉस्पिटल गया था, इमरजेंसी की कॉल आई थी। ओह अच्छा, मैं तुम्हारे कमरे में गई थी तुम्हें नाश्ता देने के लिए, लेकिन तुम्हें वहां ना पाकर मैं थोड़ी फिक्रमंद हो गई। तुम इस दफ़ा मुझे बताकर भी नहीं गए। तो वो मुस्कुरा दिया। नाश्ता करोगे? ज़बार ने शिद्दत से सर हिलाया तो शाह बीबी ने उससे कहा कि ठीक है, तुम अपने कमरे में जाओ, मैं तुम्हारे लिए अभी नाश्ता ताज़ा बनवा कर भिजवाती हूँ। उसने इशारे से अपनी माँ के नाश्ता करने को पूछा तो शाहबानो उसकी तरफ देखकर मुस्कुराई। क्या इससे पहले तुम्हारे बगैर नाश्ता किया है? वो शाहबानो की बात सुनकर बजाय मुस्कुराने के इंतहाई संजीदा हो गया और फिर तेजी से सीढ़ियां चढ़ते हुए वो नजरों से ओझल हो गया। शाहबानो उसे उस वक्त तक देखती रहीं जब तक वो नजर आता रहा, और फिर वो थके थके कदमों के साथ किचन में गई और उसके लिए चाय बनाने लगी। ज़बार शाह जब कमरे में आया तो ये देखकर हैरान रह गया कि वो नागन तो फन फैलाई बैठी है। वो जूं ही उसके पिंजरे की तरफ बढ़ा तो वो भी उसकी तरफ मुतवज्जे होकर देखने लगी। ज़बार शाह अब उसके पिंजरे के पास खड़ा था और उसका करीब से मुआयना कर रहा था। उसका जख्म काफ़ी बेहतर था, लेकिन अचानक वो चौंक गया जब उसने उस नागिन के सर पर ताज का निशान देखा। तो गोया ये एक इच्छाधारी नागिन है। उसका शक अब यकीन में बदल चुका था और फिर वो ऐन उसके सामने खड़ा हो गया। ज़बार शाह की निगाहें जब उसके जिस्म से होती हुई उसकी आंखों से टकराई तो उसे ऐसा लगा कि जैसे कायनात की हरकत रुक गई हो, सब कुछ साकत हो गया हो। वो नागिन ही नहीं थी, बल्कि उसे वो एक तिलिस्म लगी जिसका जादू सर चढ़ कर बोलता है। उसकी आंखों से उसे अजीब सी रोशनी सी निकलती हुई महसूस हुई। वो ना जाने कब तक यूं ही खड़ा रहता कि अचानक कमरे में जब शाह बीबी दाखिल हुई तो वो उस कैफियत से निकला और पलटकर शाह बीबी की तरफ देखा तो शाह बीबी हवा में चेहरा ऊंचा किए दाएं बाएं कुछ सूंघती हुई उन्हें दिखाई दी। क्या जबरदस्त खुशबू है ज़बार, कौन सा परफ्यूम लगाया है?
बड़े अरसे बाद तुमने कोई परफ्यूम इस्तेमाल किया। फिर उन्होंने ज़बार की तरफ मुस्कुराते हुए ट्रे लाकर उसके बेड पर रखी तो वो उनकी तरफ हैरत से देखने लगा और इशारे से शाह बीबी को बताया कि उसने कोई परफ्यूम इस्तेमाल नहीं किया। आपको गलत फहमी हुई है। अरे नहीं ज़बार, इसमें गलत फहमी वाली क्या बात है? तुम्हारे कमरे में आज जब मासी सफाई करने के लिए आई तो वो भी यही बात कर रही थी कि ज़वार बाबा के कमरे से बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है। तो मैं तुम्हारे कमरे में आई थी, उस वक्त भी बहुत ही भीनी भीनी खुशबू आ रही थी, लेकिन अब जब मैं दोबारा तुम्हारे कमरे में आई हूँ तो उसी तरह खुशबू आ रही है। तो ज़बार शाह उनकी बात सुनकर चुप हो गया। उसने तोस उठाया और आहिस्ता आहिस्ता उस पर मक्खन लगाते हुए खाने लगा। बीबी जान उसके जवाब का इंतज़ार करने लगी, लेकिन जब उन्हें लगा कि ये अब जवाब नहीं देगा तो वो समझ गईं और फिर उन्होंने दोबारा उससे सवाल नहीं पूछा और खामोशी से चाय के हल्के हल्के सिप लेने लगी। तुम्हारी मरीज का क्या हाल है जिसे तुम रात को लेकर आए थे? उन्होंने ज़बार से पूछा और फिर उसकी नज़रों का ताक़ुब करते हुए उन्होंने पिंजरे की तरफ देखा जहां पर इच्छाधारी नागिन फन फैलाए बैठी थी। ये अब कुछ बेहतर लग रही है, मेरे ख्याल में तो तुम्हें इसे आज़ाद कर देना चाहिए। तो ज़बार ने तायद में सर हिलाया। उसने ट्रे में रखे मिल्क पॉट से एक बर्तन में दूध निकाला और उसे पिंजरे के अंदर रख दिया। नागिन फन फैलाए उसे ये सारे काम करते हुए देखती रही, लेकिन उसने ज़बार के हाथों पर डंक मारने की कोशिश नहीं की। ये देखकर शाह बीबी बड़ी हैरान हुई। फिर उन्होंने आहिस्ता से चाय के बर्तन समेटे और बाहर चली गई। शाह बीबी के जाने के बाद ज़बार शाह मखसूस दस्ताने पहनकर नागिन के जख्म पर दवाई लगाने लगा। जो ही पिंजरा खोला तो नागिन पलक झपकते ही पिंजरे से निकलकर उसके कंधे पर आ गई। एक पल को तो ज़बार को समझ ही नहीं लगी कि क्या हुआ है, लेकिन उसे जब अपने कानों के पास उस नागिन की फुंकार सुनाई दी तो ज़बार की सांस ऊपर की ऊपर रह गई। वो जहाँ था वहीं खड़ा का खड़ा रह गया। नागिन अब उसके एक कंधे से दूसरे कंधे पर रेंगते हुए फन फैला कर बैठ गई और उसका मुंह ज़बार के साइड फेस की तरफ हो गया। डर के मारे ज़बार ने आंखें बंद कर लीं, क्योंकि ये नागिन उस नायाब नस्ल से थी कि जिसका जहर इंतहाई कम वक्त में मौत की नींद सुलाने के लिए काफ़ी होता है और उसका डंक इस कदर मोहलिक होता है कि डंक लगते ही पूरा जिस्म मफलूज हो जाता है। मौत सामने थी और ज़बार शाह जैसा मजबूत इंसान भी मौत की सख्ती के सामने पसीने पसीने हो गया। नागिन अपना फन फैलाए अपनी दो शाखा ज़बान से उसके बालों में न जाने क्या सूंघती फिर रही थी। वो अपना मुंह ऐन गर्दन की शाहरग पर लेकर आई और अपनी दो शाखा ज़बान से उसकी गर्दन की जिल्द को चखती रही। ज़बार को अपनी गर्दन पर जलन का एहसास हुआ। उसे नागिन की ज़बान की धार किसी तेज नोकदार आले की तरह महसूस हो रही थी, लेकिन वो दम रोके खड़ा रहा। फिर वो बरकरफ्तारी से ज़मीन पर आ गई कि ज़बार को पता ही न चल सका। ज़मीन पर आते ही वो लेट गई। उसने अपना मुंह भी ज़मीन पर रख दिया। उसका ये अंदाज देखकर ज़बार शाह को ऐसा महसूस हुआ कि जैसे वो ये बताना चाह रही हो कि वो बेज़रर है और तकलीफ में है। ज़बार शाह बगैर हिले अपनी आंख की जुम्बिश से नीचे लेटी हुई नागिन को देखने लगा, जो बज़ाहिर उसके पैरों में बिल्कुल पुरसुकून अंदाज में पड़ी हुई थी। ज़बार थोड़ा सा पीछे हटा और टेबल पर रखी हुई दवाई और रुई लेकर मुड़ा तो नागिन अभी भी हस्बे मामूल वैसे ही थी। ज़बार के दिल में पैदा होने वाला डर किसी हद तक कम हो गया। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए उसके करीब आया। उसने रुई पर दवाई लगाई और फिर उसने उसके जख्म पर वो रुई रख दी। नागिन ने कोई रद्द अमल न दिया। ज़बार ने इंतहाई टेक्निक के साथ उसे गर्दन की तरफ से पकड़ा और फिर उसे पिंजरे में डाल दिया, क्योंकि वो उसे इस तरह से खुला रखने का रिस्क नहीं ले सकता था। ज़बार शाह ये महसूस कर रहा था कि कमरे में एक अजीब सी खुशबू फैली हुई है। वो हैरान था। फिर वो अपनी आरामदेह कुर्सी पर बैठ गया। नागिन अब अपना फन फैला कर बैठी हुई थी और उसी की तरफ देखे जा रही थी कि अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई और शाह बीबी अंदर आ गई। ज़बार नीचे फुफुआई बैठी हैं। वो अब तुमसे जवाब चाहती हैं रिश्ते के हवाले से। तुम अब कोई फैसला कर ही डालो। आखिर वो अपनी बेटी को कब तक यूं ही घर में बिठा कर रखेगी? तो शाह बीबी की बात पर वो बेचैनी से पहलू बदलने लगा। शाह बीबी जानती थी कि वो अपनी शादी का मौजू बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। देखो ज़बार, सब बुजुर्गों की ये मुश्तरका ख्वाहिश है, इसलिए तुम्हें उनकी बात मान लेनी चाहिए। और अब तो नीली भी नहीं रही जिसकी खातिर तुम इनकार किए जा रहे हो सकता है तुम्हारा ये स्ट्रेस कम हो तो तुम बोलना भी शुरू कर दो। वो झुंझुलाकर अपनी माँ के पास से उठ गया और अपनी माँ शाह बीबी के आगे हाथ जोड़ने लगा, जैसे कह रहा हो कि
امی یہ بزرگوں کے حوالے سے مجھے بلیک میل کرنا چھوڑ دیں آپ لوگ. آخر مجھے کیوں رشتوں میں باندھ کر رکھنا چاہتے ہیں؟ میں نیلی کے سوا کسی اور کے ساتھ زندگی گزارنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. شاہ بی بی نے اسے دوبارہ سمجھانے کی کوشش کی. زوار بچے، نیلی اب زندہ نہیں ہے. یہ بات کیوں سمجھ نہیں آتی تمہیں؟ کسی کے تصور کے ساتھ بھلا کب تک زندگی گزار سکتے ہو تم؟ کیا خوشیوں پر تمہارا کوئی حق نہیں؟ حویلی میں سب کے بچوں کی شادیاں ہوئی ہیں. آج ان کے بچے بھی ہو گئے اور وہ اپنی زندگی میں مگن ہیں. ایک میں جنم جلی ابھی تک تمہاری خوشی دیکھنے سے محروم ہوں. لیکن وہ ان کا ہاتھ چھڑاتا ہوا دور کھڑا ہو گیا تو شاہ بی بی اٹھ کر کھڑی ہو گئی. اس سے پہلے کہ ان کے آنسو بہہ نکلتے وہ کمرے سے باہر نکل گئیں اور زبار تھکے تھکے انداز میں آرام سے کرسی سے سر ٹکائے نیلی کی یادوں میں کھو گیا. یہ حویلی جو ان کے پرکھوں نے انگریزوں کے زمانے میں بنائی تھی، اس میں کئی نسلیں پل بھر کر جوان ہوئیں اور مرنے کے بعد اسی حویلی کے احاطے میں دفن ہوئیں. زبار اور نیلی اس حویلی کی 5ویں نسل میں شمار ہوتے تھے. اس حویلی سے باہر جتنی بھی جائیداد تھی وہ سب میں برابر برابر تقسیم ہو چکی تھی. لیکن یہ حویلی زبار کے والد کے حصے میں آئی. لیکن اس میں سبھی بہن بھائی مل جل کر رہتے تھے. زبار نیلی کا فرسٹ کزن تھا. ان کا بچپن ایک ساتھ کھیلتے ہوئے گزرا. نیلی اس کی تایا کی بیٹی تھی. خاندان میں لڑکوں کی نسبت لڑکیاں زیادہ تھیں، اس لیے اس حویلی میں رہنے والوں کی خواہش تھی کہ زبار ان کا داماد بنے. پیدا ہوتے ہی زبار کو اپنا داماد بنانے کی کشمکش شروع ہو چکی تھی، کیونکہ زبار اس وسیع حویلی کا واحد وارث تھا اور ہر کسی رشتہ دار کی یہ خواہش تھی کہ ان کی بیٹی زبار کی دلہن بن کر اس پوری حویلی کی مہارانی بن جائے. لیکن زبار اور اس کے والدین دوسروں کی نیتوں اور خاندانی سیاست سے بے خبر زندگی گزار رہے تھے. زبار باقی بچوں کی نسبت نیلی کے ساتھ کھیلنا زیادہ پسند کرتا تھا. وہ اور نیلی اس حویلی کے پائیں باغ میں باقی بچوں سے ہٹ کر کھیلتے رہتے تھے اور جوں جوں وہ بڑے ہوئے ان کی یہ پسندیدگی کب اور کیسے محبت میں بدل گئی ان دونوں کو ہی پتہ نہ چلا. زبار کی پسندیدگی کا علم جب خاندان میں پھیلا تو بھونچال چال سا آ گیا. ہر کسی کو نیلی چبھنے لگی. زبار کا یہ فیصلہ خاندان میں جسے سب سے زیادہ برا لگا وہ ان کی منچلی پھپھو تھیں، جو خاوند کی وفات کے بعد اپنی بیٹی کو لے کر اس حویلی میں آ گئی تھی. اور زبار کے والد نے ان کی کفالت کی اور وہ ہمیشہ سے اپنی بیٹی کے لیے زبار کو ہی داماد بنانے کی خواہش مند رہیں. لیکن جب انہیں زبار کی پسندیدگی کا علم ہوا تو ان کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی. وہ صبح و شام زبار کی والدہ شاہ بی بی کو نیلی کی طرف سے بھڑکاتی رہتی. اس میں جو عیب نہ بھی ہوتا وہ عیب بھی ان کے سامنے لے کر آتی تاکہ ان کا دل برا ہو اور وہ اس رشتے سے انکار کر دیں. لیکن شاہ بی بی کو اپنے اکلوتے بیٹے کی پسند پر کوئی اعتراض نہ تھا اور نہ ہی وہ زبار کے خلاف جانے کا کسی صورت تصور بھی کر سکتی تھی. جب شاہ بی بی کی طرف سے منچلی پھپھو کو ٹکا سا جواب مل گیا تو ان کے سینے پر سانپ لوٹنے لگے. انہوں نے نیلی کو جان سے مارنے کی کئی بار کوشش بھی کی، لیکن جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے کہ مزداق نیلی کی اللہ حفاظت کرتا رہا. پھر جب صبر نہ ہوا تو نیلی پر جادو ٹونے کروانے کی بھی بھرپور کوشش کی گئی. لیکن ایک تو نیلی 5 وقت کی نمازی تھی اور ہر وقت قرآن آیات کا ورد کرتی رہتی تھی، جس کی وجہ سے اس پر یہ جادو ٹونے زیادہ اثر نہ کر سکے. لیکن منچلی پھپھو ٹک کے نہ بیٹھیں اور اپنی سی ہر طرف کی کوششیں جاری اور ساری رکھے ہوئے تھیں. زبار اور نیلی دونوں الگ الگ شہر کے کالج میں پڑھتے تھے اور چھٹیاں گزارنے کے لیے وہ حویلی میں چلے آتے تھے. اس بار گرمیوں کی چھٹیاں نیلی کو کم ملی تھیں تو اس نے ہاسٹل جانے کے لیے زبار سے کہا کہ وہ اسے ایک دن پہلے ہی ہاسٹل چھوڑ آئے. لیکن اچانک گاڑی خراب ہو گئی جو شام تک ٹھیک ہوئی. اس وقت نیلی کے والد نے کہا کہ وہ اگلے دن چلے جائیں، لیکن نیلی نہ مانی اور رونے لگی تو زبار نے حامی بھر لی کہ وہ اسے آج ہی چھوڑ کر آئے گا. ویسے بھی وہ نیلی کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا تھا. انہوں نے مین شاہراہ پر جلدی پہنچنے کے لیے جنگل کے اسی راستے پر گاڑی ڈال دی جو شارٹ کٹ تھا. جنگل کے بیچوں بیچ یہ راستہ پختہ ہو گیا تھا اور شام کے سائے اب ہر طرف پھیلنا شروع ہو چکے تھے. نیلی دعاؤں کے حصار میں گھر سے نکلی. رات کے 9 بج رہے تھے. زبار گاڑی خود ڈرائیو کر رہا تھا. جنگل کی اس سڑک پر ہو کا عالم تھا. عجیب سنسنی سی پھیلی تھی. دور دور تک کسی زی روح کا نام و نشان نہیں تھا. ہر طرف تاریکی پھیلی ہوئی تھی. زبار نے گاڑی کی سپیڈ بڑھائی تاکہ وہ جلد از جلد قصبے کی مین شاہراہ تک پہنچ سکیں. نیلی نے ہینڈ فری اپنے کانوں سے لگایا ہوا تھا اور سیٹ پر نیم دراز ہوتے ہوئے آنکھیں موند لی. اچانک زبار نے ایک زوردار بریک لگائی کہ نیلی کا سر ڈیش بورڈ سے ٹکراتے ٹکراتے بچا.
नीली ने हशमगीन नजरों से जबार की तरफ देखा तो जबार के चेहरे पर घबराहट के आसार देखकर उसने जब बाहर की तरफ देखा तो उसके भी औसान खता हो गए, क्योंकि सामने ही 4 मोटरसाइकिल सवार जिन्होंने अपना चेहरा छुपाया हुआ था सड़क पर नाका लगाकर खड़े थे। इसी वजह से जबार ने गाड़ी को जोरदार ब्रेक लगाई। चुपचाप बाहर निकलो, एक नकाब पोश पिस्तौल लहराते हुए मुखातिब हुआ। लेकिन जबार ने ना दरवाज़ा खोला बल्कि गाड़ी रोकने से बहुत पहले उसने अपनी फ्रंट साइड के शीशों को चढ़ा लिया। लेकिन बदकिस्मती से पिछली सीटों के शीशे खुले रह गए और इसी बात का फायदा उन नकाब पोशों ने उठाया और गाड़ी के पिछले दरवाजे खोलकर वो अंदर बैठ गए। और फिर जबार की कनपटी पर उन्होंने पिस्तौल रख दी तो जबार को चुपचाप नीचे उतरना पड़ा। नीली भी नीचे उतरी। उनमें से 2 नकाब पोश नीली की तरफ आए तो जबार एकदम उनके दरमियान आ गया। देखो, तुम्हें जो चाहिए मुझसे ले लो, लेकिन मेरी कज़न को हाथ मत लगाना। इससे पहले कि जबार मजीद कुछ कहता, 2 नकाब पोशों ने जबार को अपने घेरे में ले लिया और उसने दोनों बाजू पीछे की तरफ बांध दिए। उनमें से 2 नकाब पोश नीली की तरफ बढ़े और उसके मुंह पर टेप चिपका दी। नीली मजाहमत करने लगी तो दूसरे ने उसके मुंह पर जोरदार थप्पड़ मारा और वो नीचे जमीन पर गिर गई। जबार उन दोनों पर चीखने लगा। नीली बार बार इमदाद तलब नजरों से जबार को देखने लगी। फिर वो नीली को एक हाई रूफ की तरफ धकेलने लगे। नीली शदीद मजाहमत कर रही थी और फिर उसे गाड़ी की पिछली सीट पर जोरदार धक्का देकर गाड़ी का दरवाज़ा बंद कर दिया गया और गाड़ी स्टार्ट कर दी। जबार की नज़रों के सामने नीली को ज़बरदस्ती अगवा करके ले जाया जा रहा था और वो इतनी ज़ोर से चीखा कि उसका गला बंद हो गया। जो ही गाड़ी स्टार्ट होकर आगे बढ़ी तो जबार भी उसके पीछे पीछे भागा, लेकिन गाड़ी तेज़ रफ्तारी के साथ आनन पानन उसकी निगाहों से ओझल हो गई। एक बात तो तय थी कि आने वालों को सिर्फ नीली चाहिए थी। उन्हें गाड़ी या गाड़ी में मौजूद नकदी मोबाइल से कोई लेना देना नहीं था। गाड़ी के पीछे भागते भागते जबार का पांव एक पत्थर से टकराया और वो मुंह के बल गिरा और वहीं पर बेहोश हो गया। और जब उसे होश आया तो उसे पता चला कि नीली अगवा हो चुकी है और उसका अब तक कुछ पता नहीं चला। पुलिस ने बड़ी मुस्तैदी के साथ इस केस पर काम करना शुरू किया, लेकिन वो भी नाकाम हो गए। जबार पागल हो गया। उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि ये उनके साथ क्या हुआ है, किसने ऐसी दुश्मनी निकाली। ताया और ताई नीली की गुमशुदगी के बाद अपने हवासों में ना रहे और यके बाद दीगरे नीली के गम में फौत हो गए। वो अक्सर इशारे से अपनी माँ से पूछता कि मुझे क्यों मौत नहीं आती, क्या मैंने ताया ताई से कम नीली से मोहब्बत की थी। तो उसकी वालिदा अपने बेटे की ऐसी पागलों वाली सोच पर रोने लगती। उसने सिर्फ अपने बचपन की मोहब्बत ही नहीं खोई थी बल्कि अपनी आवाज़ भी खो दी। अब उनका इकलौता बेटा गूंगा था, ये सोचकर ही उनका कलेजा मुंह को आने लगा। उस रात से जबार उसे ढूंढने के लिए उस जंगल में जाता। अपने बेटे की हालत देखकर जबार के वालिद भी ज्यादा अरसा जिंदा न रहे। कहने को तो ये हवेली उनके रिश्तेदारों से भरी पड़ी थी, लेकिन इस हुजूम में खुद को और अपने बेटे को बहुत ही तन्हा महसूस करती। मंचली पुप्पो अपनी बेटी के साथ उन दोनों माँ बेटा के इर्द गिर्द घेरे डाले रखती और शाह बीबी को अपनी बेटी के साथ शादी पर उकसाती रहती। लेकिन जबार किसी सूरत नहीं मान रहा था। हालांकि इस वाक़े को साल से ऊपर हो गया था, लेकिन उस दौरान ना तो नीली की मोहब्बत कम हुई थी और ना ही जबार की आवाज़ वापस आई। उसकी जुदाई का गम उसे किसी करवट चैन लेने नहीं दे रहा था। यही वजह थी कि जब भी पुप्पो उनके यहाँ रिश्ते की बात करने के लिए आती तो वो कमरे से बाहर ही ना निकलता, बल्कि उसकी भरपूर कोशिश होती थी कि वो पुप्पो का सामना ना ही करे तो अच्छा है। वो ये सोचते सोचते जहनी तौर पर इस कदर थक चुका था कि वहीं कुर्सी से सर टिकाकर सो गया। अचानक जब उसकी आंख खुली तो रात के 2 बज रहे थे। उसे शदीद भूख सताने लगी। वो जो ही उठने लगा उसकी नज़र पिंजरे पर पड़ी जहां पर वो नागिन नहीं थी। वो डरते हुए उस पिंजरे के पास आया तो ये देखकर वो शजदर रह गया कि पिंजरे का दरवाज़ा तो बंद था, तो फिर नागिन इसमें से कैसे गायब हुई। वो दाएं बाएं पिंजरे को उलट पलट कर देखने लगा कि कहीं उसमें सुराख ना हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। ये बिल्कुल नया पिंजरा था और इंतहाई मजबूत भी था। फिर ये कैसे मुमकिन हुआ? क्या उसे ज़मीन खा गई या आसमान? वो अपने पूरे कमरे के फर्नीचर को भी दाएं बाएं से देखने लगा, लेकिन कहीं पर भी उसके आसार मौजूद न थे। अलबत्ता कमरे में भीनी भीनी खुशबू महसूस हो रही थी। उसकी भूख उड़ चुकी थी और वो अपने दोनों हाथों से सर को पकड़े हुए अपने बेड पर बैठा। एक बार फिर थकन उसके हवासों पर तारी होने लगी तो वो लेट गया और नीली की यादों में डूबे डूबे उसे नींद ने आ लिया। नींद में उसे ये एहसास हुआ कि जैसे कोई उसके बेड पर आकर बैठा हो, तो उसकी आंख खुल गई।
सामने ही बिस्तर पर उसके पाँव की तरफ एक इंतहाई खूबसूरत लड़की बैठी हुई थी। वो बुदक कर जो ही उठकर बैठा तो वो लड़की गायब हो चुकी थी और अब उसकी जगह वही ताज वाली इच्छाधारी नागिन बैठी हुई थी। उसने अपने जहन को झटका दिया, ये मेरे साथ क्या हो रहा है। इससे पहले कि वो नागिन गायब हो जाती, जबार ने उसे गर्दन से पकड़ा और पिंजरे में डाल दिया और फिर वो दोबारा बिस्तर पर आकर लेट गया। काफी देर तक करवटें लेने के बाद वो सो गया, लेकिन उसकी नींद में बहुत बेचैनी थी। पहली अजान होते ही वो उठा, उसने नमाज पढ़ी और जो ही किचन में आया तो एक अजनबी लड़की को देखकर हैरान रह गया। लेकिन जब उसकी नज़र उस लड़की के चेहरे पर पड़ी तो उसके पैरों तले से ज़मीन निकल गई। ये वही रात वाली लड़की थी जो उसके बिस्तर पर बैठी हुई थी और फिर एकदम गायब हो गई और उसकी जगह वो इच्छाधारी नागिन आ गई। साहब, कुछ चाहिए? उस लड़की ने पूछा तो जबार अपने ख्यालों से चौंका। जबार ने इशारे से उससे पूछा कि वो कौन है। वो मुस्कुराई, मुलाजिमा। जबार ने फिर इशारे से उसे देखकर कहा कि तुम्हें पहले कभी नहीं देखा। तो अचानक उस लड़की ने नजर उठाकर जबार की आंखों में झांका तो जबार गड़बड़ा सा गया। उस लड़की की आंखें उस नागिन की आंखों जैसी थी। वो जब दोबारा अपने कमरे में गया तो नागिन पिंजरे में मौजूद नहीं थी। उसने सोचा कहीं मेरा वहम ना हो, लेकिन खाली पिंजरे की हकीकत झुटलाई भी नहीं जा सकती थी। मुलाजिमा को इस हवेली में आए हुए कुछ रोज ही गुजरे थे, लेकिन जबार को ऐसा लगने लगा था जैसे वो इस पर हर वक्त निगाह रखे हुए है, खासकर जब पुप्पो और उसकी बेटी आए हुए हों। पुप्पो की एक आदत थी कि वो जब भी जबार के पोर्शन में आती तो कुछ ना कुछ पका कर लाती, खासकर मीठा। लेकिन जबार ने एक चीज़ नोटिस की कि जब से ये लड़की उनके घर में आई थी वो पुप्पो का लाया हुआ कोई भी खाना नहीं खा पाता था। ये वहम था या हकीकत, वो इस खोज में अब रहने लगा। दूसरी तरफ पुप्पो और बेटी उस मुलाजमा रानी की मौजूदगी में न जाने क्यों खुद को बेचैन महसूस करती थी। पुप्पो और उनकी बेटी की मौजूदगी में रानी जबार के इर्द गिर्द रहती थी। ये बात जबार के साथ साथ पुप्पो और उनकी बेटी भी महसूस कर चुकी थी, इसीलिए वो उससे चिढ़ने लगी। एक दिन पुप्पो बिरयानी लाई और जबार को कहा कि वो खुद उसे खिलाएंगी। वो जूं ही वहां बैठा तो रानी मुस्तरिब सी हो गई। जबार ने बिरयानी खाने के लिए जूं ही मुंह खोला तो उनकी बेटी जोर से चीखी, अम्मी सांप। सामने ही इच्छाधारी नागिन कुंडली मारे बैठी थी, जैसे देखकर सबका रंग फक हो गया। पुप्पो के हाथ से डोंगा जमीन पर गिर गया और चावल जमीन पर बिखर गए। एकदम ही वो नागिन आंखों से गायब हो गई। कहाँ गई? पूरे घर में एक रोला सा पड़ गया, मगर वो नजर न आई। जबार की तशवीशनाक नजरें जो ही किचन की तरफ उठी तो उसे वहां रानी खड़ी नजर आई। रानी की सांसें तेज तेज चल रही थी और वो पलकें झपकाए बगैर पुप्पो की तरफ गुस्से से देख रही थी। जबार चुपके से उठकर रानी की तरफ बढ़ा तो रानी घबरा कर पीछे हटी। वो वहां से भागना चाहती थी, लेकिन जबार के मजबूत हाथों ने उसकी कलाई पकड़ ली और उसे खुद से करीब कर लिया। रानी की खुशबूदार सांसें जबार को अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी, जैसे वो कहीं दूर से भाग कर आई हो। उसका बदन हल्का हल्का सा गर्म था। जबार एकदम उसके पास से दूर हटा तो वो भागते हुए वहां से चली गई। तो जबार मुस्तरिब हो गया। जबार उस रात जल्दी जंगल चला गया, लेकिन जब वापस आया तो बहुत ही अफसुर्दा था। मुसलसल रोने से उसकी आंखें सुर्ख थीं। वो अपने कमरे पे बिस्तर पर आते ही गिर गया। अचानक से उसे लगा जैसे बिस्तर पर कोई बैठा है। उसने सर उठाया तो सामने रानी थी। वो रानी को देखकर फौरन सीधा होकर बैठा ही था कि एकदम रानी ने अपनी शक्ल तब्दील कर ली और अब वो एक इच्छाधारी नागिन का रूप धार चुकी थी। वो फन फैलाए हुए और बेड से काफी ऊपर को उठ रही थी। फिर वो अचानक बेड पर गिरी और रेंगते हुए तेजी से जमीन पर आई। तो जबार उसे पकड़ने की नीयत से आगे बढ़ा कि अचानक उसके कमरे का दरवाजा खुद ब खुद खुल गया और वो नागिन तेजी से निकल गई। जबार उसके पीछे पीछे जाने लगा। हवेली की राहदारियों से गुजरकर वो उस हवेली के तहखाने की तरफ बढ़ी तो जबार ठटका। यहाँ कोई नहीं आता था क्योंकि तहखाना काफी हटकर हवेली से बना हुआ था। अचानक तहखाने का दरवाजा खुल गया और उसमें रोशनी जलने लगी। वो सीढ़ियों पर ही खड़ा था कि उसे सामने सर झुकाए कमजोर जिस्म दिखाई दिया। अचानक नागिन फिर से रानी के रूप में आ गई। जबार, मेरे मोहसिन, अंदर आ जाओ। वो उस आवाज के ट्रांस में तहखाने की सीढ़ियां उतरता गया कि अचानक रानी ने नीली का सर ऊपर किया, जिसकी आंखें बंद थीं। जबार को अपनी आंखों पर यकीन न आया और वो तड़पता हुआ नीली के पास आया और उसे बाजू में भरकर रोने लगा। अचानक उसकी चीखें उसके गले से निकलने लगीं और 1 साल बाद ना सिर्फ उसे नीली मिल गई बल्कि उसकी आवाज़ भी वापस आ गई। नीली! वो बार बार उसे पुकारने लगा। तुम यहाँ कैसे? वो उसे खुद से लिपटाए रोता जा रहा था।
زبار نے رانی کی طرف شکر گزار نظروں سے دیکھا کہ اچانک تہ خانے کی سیڑھیوں پر اسے آوازیں آنے لگی۔ یہ دروازہ کیسے کھل گیا؟ یہ پھپھو کی آواز تھی۔ وہ چونک کر مڑا تو پھپھو اور ان کی بیٹی سیڑھیوں پر کھڑی تھی۔ تم یہاں کیسے آئے؟ اور زبار کو دیکھ کر غصے سے کانپنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ زبار پر پسٹل کا فائر کرتی، ان کا پاؤں پھسلا اور وہ سر کے بل زمین پر آ گری۔ ان کی بیٹی چیختی ہوئی ان کے سرانے بیٹھ کر رونے لگی۔ نیلی کو ہوش آ چکا تھا۔ وہ ان ماں بیٹی کو دیکھ کر خوف زدہ سی ہو گئی۔ یہ انہوں نے مجھے اغوا کیا تھا، یہ مجھے مار ڈالیں گے۔ وہ ان کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے زبار کے چوڑے سینے سے چپکنے لگی تو زبار نے اسے اپنے بازو میں بھیجتے ہوئے کہا کہ اب کوئی تمہارا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا، اور اسے لے کر تہ خانے سے نکلا۔ جاتے جاتے اس نے پھپھو کی طرف نفرت سے دیکھا جس کا جسم مفلوج ہو چکا تھا۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی کے مطابق اس کا مکافات عمل شروع ہو چکا تھا۔ وہ اس قدر حویلی کی لالچی میں انتی ہو چکی تھی کہ اپنی بیٹی کا گھر بسانے کے لیے انہوں نے کتنے لوگوں کو آزردہ کر ڈالا۔ یہ جانے بغیر کہ دوسروں کو دکھ دے کر اپنے گھر میں خوشیوں کی بنیادیں نہیں ڈالی جا سکتی۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔